Good afternoon, students. Class 7, Subject History, Chapter 8, Devotional Path to the Divine. And today's topic is Islam and Sufism. Student, इस्लाम इंडिया में साल 711 में आया, जब जो उमैयद खलीफा थे, यानी आज के दमिश्क में यानी कि सीरिया में, वहाँ से मोहम्मद बिन कासिम की अगुवाई में बलूचिस्तान वो फ़ौज भेजी गई और उन्होंने वहाँ सिंध और मुल्तान पर कब्ज़ा कर लिया। उसके बाद बहुत सारे लोगों ने इंडिया में इस्लाम को अपनाया। तो उसी के बाद ईयर 1100 में सूफीज़म की शुरुआत सेंट्रल एशिया में हुई और ये बाद में इंडिया भी पहुँची। तो सूफीज़म क्या होता है? Mystical Islamic belief and practice in which Muslims seek to find the truth of divine love and knowledge through direct personal experience of God. It consists of a variety of mystical paths that are designed to ascertain the nature of humanity and of God and to facilitate the experience of the presence of divine love and wisdom in the world. जैसे स्टूडेंट्स हिंदुज़म में संत थे, वैसे ही इस्लाम में थे सूफीज़। इन दोनों का रास्ता ऊपर वाले तक, खुदा तक, भगवान तक पहुँचने का एक था, यानी कि दिखावे वाली इबादत को छोड़कर सही में आप प्यार और मोहब्बत अपने खुदा को पेश करो, उनको प्यार करो, मोहब्बत करो, दिखावे वाली सुपरस्टिशियस वाली इबादत नहीं। यहाँ मिस्टिकल का मीनस होता है कनेक्टेड विथ स्पिरिचुअल, यानी कि रूह के साथ आपको खुदा के साथ जुड़ना है। सूफीज़म का यहाँ मतलब होता है तवासुफ। आपने नाम सुना होगा तवासुफ का। संतों की तरह जो सूफीज़ थे, उन्होंने भी दिखावे वाली इबादत को दरकिनार किया और प्यार और मोहब्बत से खुदा को पाने की कोशिश की। उन्होंने ये रास्ता अपनाया और इंसानियत के लिए उन्होंने भाईचारा बताया। सूफीज़म खुदा को पाने के लिए ऐसी मोहब्बत की चाह रखते हैं सूफीज़म में, जैसे एक महबूब अपनी महबूबा को चाहने और पाने की कोशिश करता है, वैसे सूफीज़म में भी जो इंसान होता है वो खुदा को पाने की चाहत रखता है। संतों की तरह सूफीज़ थे, इन्होंने भी शायरी लिखी खुदा के लिए। काफ़ी बड़े बड़े ग्रेट सूफ़ी थे सेंट्रल एशिया के, ईरान, इराक, सीरिया में वो थे, जैसे गज़ाली, रूमी एंड सादी। इन्होंने भी काफ़ी गज़लें, शायरी खुदा के बारे में लिखी और इनकी काफ़ी किताबें आज भी पढ़ी जाती है। इनकी लिखी हुई पोइम्स, कोट्स आज भी पढ़ी जाती है। इन्होंने वो 1000 साल पहले लिखी, मगर आज भी लोगों में वो चाहे किसी भी रिलीजन का हो, वो इनको आज पढ़ रहे हैं। इन कोट्स पे, इन पोएम्स, शायरी को पढ़कर वो खुदा तक पहुंचने की चाह रखते हैं। जैसे नागपंथी, सिद्धार्थ और योगीज की तरह इन्होंने भी, सूफीज़ ने भी दिल से इबादत को खुदा से मिलने का ज़रिया बनाया। इसके लिए सूफीज़ ने क्या किया? उन्होंने ज़िक्र का इस्तेमाल किया, जिसमें खुदा के नाम को बार बार दोहराने की कोशिश की जाती है, कि इनको बार बार दोहराया जाए खुदा का नाम। समायन की गाने में, कव्वालियों में रक्स, डांस करना, नाच कर वो खुदा में ही खो जाते थे। खुदा के नाम को, उसी में वो खो जाते। सांस पे कंट्रोल करके पैराबल्स यानी कहानियों के ज़रिए इखलाक के बारे में बताना, कंटेम्पलेशन यानी किसी चीज़ के बारे में गहराई से सोचना, ये सारा ये होता था, जो ये होता था या अभी होता है सूफीज़म में, वो किसी मास्टर या पीर के अंडर होता है। ये सब करने का सूफियों का मकसद रहता है, जिससे वो खुदा तक पहुंच सकते हैं। इस चीज़ के लिए जो ये मास्टर जिन पीर के अंडर ये करते हैं, इससे शुरुआत हुई सिलसिला की, एक तरह के आप समझ लो स्कूल्स की, जिनके अलग अलग जिनके उस्ताद रहे हो। बहुत सारे सूफी सेंट्रल एशिया, ईरान, इराक, सीरिया से आकर इंडिया में रहने लगे। साल 1000 से जो 1000 से दिल्ली
سلطان کی جو حکومت تھی انڈیا میں اس کے بعد شروع ہوئی وہاں پر 1100 سے، تب سے یہ جو صوفیز تھے یہ سینٹرل ایشیا سے انڈیا میں آنے لگے، اور ان کی جو لوگوں کے بیچ ان کا جو رتبہ ہے وہ بھی کافی بڑا، لوگ ہر ریلیجن کے لوگ ان کی طرف جڑنے لگے، اسلام کے تو تھے مگر باقی ریلیجن بھی ان کے پاس آنے لگے۔ اسی وقت چشتی سلسلہ سامنے آیا جو کافی مشہور ہوا۔ ان کے لیڈر تھے جیسے خواجہ معین الدین چشتی جو اجمیر میں، جن کے آج درگاہ آپ نے نام سنا ہوگا، قطب الدین کاکی جن کی درگاہ دہلی میں ہے، بابا فرید جن کی درگاہ پنجاب میں ہے، صوفی کافی بڑے صوفی ہے یہ پنجاب کے، خواجہ نظام الدین اولیا جن کی درگاہ دلی میں ہے مہرولی میں، بندنواز گیسو دراز آف گلبرگہ یہ آندھرا پردیش میں ان صوفی سنت کی درگاہ ہے۔ یہ صوفی پیر اپنی جو مجلس ہے وہ لگاتے ہیں، اور یہاں پر اپنی مجلس لگاتے ہیں وہاں اسے خانقاہ بولتے ہیں، وہاں امیر ہو، بادشاہ ہو، غریب ہو یا کسی اور مذہب کا وہ ایک ساتھ آ کر یہاں ان کی دعا لینے کے لیے ان کی درگاہوں پر آتے ہیں۔ یہاں پر قوالی، گانے اور ناچ میں وہ شامل ہوتے ہیں جو خدا کے لیے کی گئی ہوتی ہے، یہاں تک کہ دوسرے مذہب والے بھی ان پروگرامز میں شرکت کرتے، اور آج بھی ایسا ہوتا ہے۔ آپ ذکر جاؤ گے، آپ اجمیر شریف جائیں گے، آپ آپ دہلی میں جاؤ گے نظام الدین اولیا کی درگاہ، وہاں یہ سب ہوتا ہے، اور وہاں سے لوگ اپنی جو پرابلمز ہے، ڈیفیکلٹیز ہے جو فیس کر رہے ہیں وہ اپنی لائف میں، اس کو ختم کرنے کے لیے وہ ان درگاہوں پر جاتے ہیں اور چادر چڑھاتے ہیں، تاکہ جو ان کی مشکلات ہیں، ان کی پرابلمز ہیں، وہ ان صوفی سنتوں کی دعاؤں سے وہ ختم ہو جائے، اور ان کی زندگی میں ہمیشہ ہی ان کی زندگی میں کوئی پرابلم ہے، ان کی زندگی ہمیشہ اچھی چلتی رہے کسی بھی رکاوٹ سے۔ تو یہ صوفیزم کا انڈیا میں کافی، ابھی بھی انڈیا میں جاؤ، پاکستان میں جاؤ، یہاں تک آپ اپنے کشمیر میں دیکھیں گے تو جو نند رشی آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ کتنا رتبہ ہے ان کا کشمیر میں، تو ابھی بھی صوفیزم کا کافی رتبہ ہے، کافی مشہور ہے صوفیزم کے لوگ، وہ صرف انڈیا میں نہیں، پاکستان میں نہیں، عراق، ایران میں بھی ان کا رتبہ بہت بڑا ہے۔ یہ ایک طرح سے بنا دکھاوے والی، جس میں نہ سپرسٹیشس ہوتے ہیں، نہ زیادہ اس میں کوئی خرچہ ہوتا ہے، ایسی عبادت یعنی کہ روح سے کی گئی عبادت کو یہ زیادہ توجہ دیتے ہیں خدا تک پہنچنے کا۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ تھا آج کا آپ کا ٹاپک، اسلام اینڈ صوفیزم۔ تھینک یو۔